जी अस्सलाम वालेकुम मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। उम्मीद है आप अल्लाह ताला के फजल व करम के साथ खैर व खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपके ऊपर अपने फजलों की बारिश नाज़िल करता रहे, आमीन। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, हमारे पाक वतन में कानून एक है, मगर उसके रवैये दो हैं। एक कानून VIP इस्टेब्लिशमेंट भी कह सकते हैं, चाहे वो अफसरी हो, चाहे वो सिविल हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट की हो, यानी अदलिया की। और एक कानून आम आदमी के लिए। इस वक्त मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये मज़मून आपके सामने रखने की एक वजह ये है क्योंकि इन हालिया चंद महीनों में, चंद सालों में, बल्कि जब से पाकिस्तान बना उस वक़्त से अवाम के साथ धोखा होता रहा और अब भी हो रहा है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अगर देखा जाए इस वक्त महंगाई की चक्की में अवाम बुरी तरह पिस रहे हैं और उनकी चीखें निकल रही हैं और आम अवाम बां बां कर रहा है। मगर उसकी दूसरी तरफ देखा जाए, हुकूमत हो, ब्यूरोक्रेसी हो, अदलिया हो, अक्सरी कुफ्ते हों, उनके खराजात घंटे बाद, हर दिन के बाद बढ़ते चले जा रहे हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इस वक्त आम मज़दूर 25-30 हज़ार रुपये महीना का कमा लेता है, मगर उस गरीब अवाम, उस मज़दूर को इस वक्त तकरीबन 280 रुपये लीटर पेट्रोल ख़रीदने पर मिलता है। मगर इसके दूसरी तरफ देखा जाए, इसी माशरे में, इसी वतन अज़ीज़ में लाखों रुपये तनख्वाह लेने वाले अफसरान को मुफ्त पेट्रोल की सहूलत मैसर थी। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आम मज़दूर हो, दिहाड़ी वाला मज़दूर हो, उसको दुनिया की सबसे महंगी बिजली हो या गैस हो, वो ख़रीदने पर मजबूर है। और इसी तरह इसके अपोज़िट देखा जाए, इन अफसरान की बड़ी तादाद को 2000 के करीब बिजली के मुफ्त यूनिट्स फराहम किए जा रहे हैं और इस सफ़ में हर कोई नहा रहा है, चाहे वो पेट्रोल हो, चाहे मकानों के किरायों की मद में इनको पैसे मिलने वाले हों, वो हर दम तैयार रहते हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज हम आपको इसी प्रोग्राम में एक इंसाफ के ऐसे अलम बरदार, अपने वक़्त का बाबा रहमता और नौज़ बिल्ला एक तमाशबीन को सादक और मीन का फतवा देने वाला, वो आप समझ गए होंगे, वो साकिब अंसार, जिस पर अल्लाह ताला भी लानते डालता होगा, उसके फरिश्ते भी लानते डालते होंगे और वतन अज़ीज़ में जिसको पता चलता है वो भी उसके ऊपर लानते डालता होगा। एक तमाशबीन इंसान को नऊज़ बिल्ला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो लक़ब थे वो देने पर ता क़यामत उसके ऊपर लानतें पड़ती रहेंगी। वो जब रिटायर हुआ, उसने रिटायरमेंट से कबल अपने लिए ऐसे फ़ैसले किए
یہ ایسے اضافی مراعات کو یقینی بنایا۔ میرے دوستوں، ایک طرف وہ ڈیم کے لیے پیسے اکٹھے کرتا رہا، پوری دنیا میں سفر کر کے، اور قوم کو یہ تلقین کرتا رہا آنے والی نسلوں کے لیے پانی کے ڈیم بہت ضروری ہیں، ان کا آنے والا وقت محفوظ کیا جائے گا۔ اور پھر ہمیں ساتھ یہ بھی فرمایا ہمیں پیٹ کاٹ کر بچت کر اپنی ذخائر کو بنانا ہوگا۔ اور میرے عزیز دوستو، بار بار اس کا نام لینے پر میرا دل نہیں کرتا۔ صاحب مصروف کی طرف سے کہا جاتا رہا، اگر میں ریٹائرمنٹ لینے کے بعد اس ڈیم کے کنارے ایک جھونپڑی میں رہوں گا اور اس میں رہوں گا اور اس ڈیم کی حفاظت کروں گا۔ مگر اس کے برعکس صورتحال یہ رہی، اپنی ریٹائرمنٹ سے قبل ہی اس نے اس بات کو یقینی بنایا انہیں ریٹائرمنٹ کے بعد بھی اضافی مراعات ملتی رہیں، سہولتیں ملتی رہیں۔ میرے دوستو، سنتے جائیے۔ اور ریٹائرمنٹ کے بعد اس نے پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ان کو 16ویں گریڈ کا ایک سسٹم پرائیویٹ سیکٹری مہیا کیا گیا، اور اپنی تنخواہ کا لگ بھگ 85% یا 85% بطور پینشن قبول کر رہا ہے۔ اور میرے عزیز دوستو، میرے عزیز مزدوروں، میرے دیہڑی دار مزدوروں اور سفید پوش طبقے سے تعلق رکھنے والے، کان کھول کر سنیں، اس کو لگ بھگ 10 لاکھ ماہانہ اس کو پینشن ملتی ہے، اور اتنی پینشن لینے کے بعد بھی اس کو بجلی کے 2000 یونٹس 300 لیٹر ماہانہ پٹرول بھی انہیں مفت ملتا ہے، اور نہ جانے کیا کیا مراعات ہوں گی جو ہمارے علم میں نہیں۔ میرے عزیز دوستو، یہ صرف ایک ریٹائر صاحب کی مراعات کی تفصیل ہے، اور اندازہ لگا لیجیے اگر ایک ایک فرد کو دیکھا جائے تو بات کہاں تک پہنچ سکتی ہے کوئی اس وقت نوجوان مرد مجاہد اس میں ہمت ہے جو ان سے پوچھے، جناب آپ تو ملک کے خیر خواہ بھی بنتے تھے اور قوم کی خاطر اپنی اضافی مراعات کو چھوڑ دیں اور اس کو ایک مثال بنا دیں۔ میرے دوستو، آج ہم آپ کے سامنے یہ مضمون رکھا، کیسے ریٹائرڈ لوگ وطن عزیز کو گدوں کی طرح نچوڑ کر کھا رہے ہیں، اس کے مقابل مزدور، دیہڑی دار طبقہ، سفید پوش طبقہ، مڈل کلاس طبقہ کیسے ستم سہتے ہوئے اس وقت زندگی گزار رہے ہیں۔ میرے دوستو، اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے، بلا تکلف اس کو سبسکرائب بھی کریں، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا اظہار خیال کرتے ہوئے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔